सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब मुक़द्दमा फ़ारसी पारसा से दर्स शिशम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, जिसका उन्वान है रंगहा। कलर्स को पढ़ने से पहले हम ये गुफ्तगू पढ़ लेते हैं। इसका टाइटल जुमला है मन लिबासे आबी दोस्त दारम। मन लिबासे आबी दोस्त दारम, मुझे आबी कलर का लिबास पसंद है। आबी यानी नीला, ब्लू, आसमानी कलर जो होता है। अभी दो ख़वातीन बात कर रही हैं और उस बच्चे के बारे में सवाल करेंगी। तवज्जो करें। सलाम नरगिस। सलाम सारा। हाल शुमा चतोर است? आपका हाल कैसा है? खूबम, ममनून, ठीक हूँ, शुक्रिया। ओ कीस्त, वो कौन है? बच्चे की तरफ इशारा है। ओ कीस्त, वो कौन है? तो ये खातून कहती है ऊ बरादर मन است, वो मेरा भाई है। ऊ बरादर मन است, वो मेरा भाई है। इसमें ऊ चीस्त, उसका नाम क्या है? इसमें ऊ हसन است, उसका नाम हसन है। ऊचे मिखुरद, वो क्या खाता है? ऊचे मिखुरद, या वो क्या खा रहा है, क्या खाता है? ये उसके मुंह में देखें अभी क्या है, क्या खाता है? ऊचे मिखुरद, वो क्या खाता है? वो सैंडविच मिखुरद, वो सैंडविच खाता है। शुमाचे दोस्तारी, आपको क्या पसंद है? दोस्त दाश्तन यानी किसी चीज़ को पसंद करना। दोस्तदारी, तुम्हें क्या पसंद है? मान कौरमे सब्ज़ी दोस्त दाराम, यानी मुझे कौरमे सब्ज़ी पसंद है। तो ये गुफ्तगू इस तरह से हल हुई। अब इसके बाद आते हैं कुछ कलर्स के बारे में पढ़ेंगे और लिबास के साथ उनका फेल लगाएंगे, साथ में इसम लगाएंगे। लिबासे सियाह, ब्लैक कलर का लिबास। लिबासे आबी, ब्लू कलर का, नीले कलर का। लिबासे सब्ज़, सब्ज़ कलर का। लिबासे सफ़ीद, सफ़ेद कलर का। लिबासे जर्द, जर्द कलर का। लिबासे किरमेज़, किरमेज़ कलर का, यानी रेड कलर का। दो लफ्ज़ जो हैं वो उर्दू में इस्तेमाल नहीं होते, बाकी तकरीबन उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। स्याह भी उर्दू में है, सब्ज़ भी उर्दू में है, सफ़ीद भी उर्दू में है, जर्द भी उर्दू में है। सफ़ेद नहीं पढ़ना है, इसको सफ़ीद पढ़ना है। लेकिन आबी नीले कलर का और किरमेज़ यानी रेड कलर का, ये दो लफ्ज़ आपके लिए नए हैं, इनको इंशाल्लाह याद कर लीजिए। सियाह, आबी, सब्ज़, सफ़ीद, जर्द, किरमेज़। अब इनके साथ दीजिए जुमले हैं, जुमलों का तलफ़्फ़ुज़ सुने और इनको पढ़ें साथ साथ मेरे। मन लिबास सफ़ीद दोस्त दारम, तू लिबास किरमेज़ दोस्त दारी, ऊ लिबास जर्द दोस्त दारद। मन लिबास सियाह दोस्त दारम, तू लिबास सब्ज़ दोस्त दारी, अहमद लिबास आबी दोस्त दारद, या आबी दारद, माजरत तीनों मैंने दोस्त के साथ पढ़ दिए। मान लिबास सियाह दारम, यानी मेरे पास लिबास सियाह है। तो लिबास सब्ज़ दारी, तुम्हारे पास लिबास सब्ज़ है। अहमद लिबास आबी दारद, उसके पास है। तो ऊपर दोस्त के साथ है, नीचे दोस्त के बगैर जुमले हैं। यानी मान दारम, तू दारी, ऊ दारद, यानी मेरे पास है, तुम्हारे पास है, उसके पास है। मान दोस्त दारम यानी मुझे पसंद है, तू दोस्त दारी तुम्हें पसंद है, ऊ दोस्त दारद उसे पसंद है। इसके बाद अगले पेज पे चलते हैं। ऊ लिबास चेरंगी दोस्त दारद, यानी उसे किस कलर का लिबास पसंद है? चेरंगी, कौन से कलर का? अब गुफ्तगू सुनिए। ऊ कीस्त, वो कौन है? ऊ बरादर मन است, वो मेरा भाई है। इसमें ऊ चीज़, उसका नाम क्या है? इसमें ऊ मजीद است, उसका नाम मजीद है। ऊ लिबास चेरंगी दोस्त दारद, उसे किस कलर का लिबास पसंद है? कौन सा कलर पसंद है? ऊ लिबास जर्द दोस्त दारद, उसे जर्द कलर का लिबास पसंद है। शुमा लिबास चेरंगी दोस्त दारी, आपको कौन सा लिबास पसंद है, कलर पसंद है? मान लिबास सब्ज़ दोस्त दारम, मुझे सब्ज़ कलर का लिबास पसंद है। दोस्त दारम यानी पसंद है। अब इन जुमलों को फेल के साथ आप पढ़ सकते हैं। फेदर मन लिबास सियाह दोस्त दारद, फेदर के साथ क्योंकि थर्ड पर्सन है तो दारद आएगा, मन के साथ दारम आएगा, और अली
اور حسن یہ جو ہے تھرڈ پرسن ان کے ساتھ دارد آئے گا، اور تو کے ساتھ جو ہے داری آئے گا، تو لباس زرد دوست داری، اور باقی اس کے ساتھ بھی پدر بزرگ کے ساتھ بھی دوست دارد آئے گا. یعنی یہاں پر سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو فعل کا شناسہ پتہ لگ جائے کہ من کا شناسہ ام ہے، او کا شناسہ تو کا شناسہ ای ہے، اور او کا شناسہ اد ہے. من دارم، تو داری، او دارت. اس حساب سے یہ جملے حل کریں گے. کار گروہی میں آئے گا کہ یہ گفتگو کر رہے ہیں دو خواتین. خوب هستی، خوبم ممنون. شما لباس چه رنگی دوست داری؟ من لباس آبی دوست دارم. پدر شما لباس چه رنگی دوست دارد؟ پدر من لباس سفید دوست دارد. تو باقیوں کے ساتھ بھی آپ نے خواہر، مادر، دختر، مادر بزرگ، برادر، پدر بزرگ، ان کے ساتھ بھی ایک ایک کلر کا جملہ بنا دینا ہے. آخری دو جملوں میں سوال جواب چینج کر دینے ہیں. واجہ شناسی شین. شین میں کچھ کپڑوں کے نام بتائے گئے ہیں آپ کو. شلوار جسے ہم پینٹ بھی کہتے ہیں 5 نمبر پہ. کافش جوتے 6 نمبر پہ. شال گردن یعنی شال جو رومال ہوتا ہے ہم گلے میں ڈالتے ہیں اسے شال کہیں گے 4 نمبر پہ. کاپشن 3 نمبر پہ ہے. دستکش یعنی دستانہ 1 نمبر پہ ہے. ٹی شرٹ انگلش کا جو لفظ ہے وہی ٹی شرٹ یعنی 2 نمبر پہ. دوبارہ سنیں اس کو. دستکش، ٹی شرٹ، کاپشن، شال گردن، شلوار، کافش. اب ان جملوں کو پڑھیں نیچے والے کو خواندن میں. من دستکش سبز دوست دارم. پدر من کفش سیاه دوست دارد. برادر من شلوار آبی دوست دارد. تو شال گردن قرمز دوست داری. دختر من تی شرت زرد دوست دارد. حسین کاپشن سفید دوست دارد. تو یہ 6 جملے آپ خود بھی پڑھیں ویڈیو کو روک کر، پھر آگے چلتے ہیں. تمرین میں ہے کہ تصویروں کی مدد سے آپ نے سوالوں کے جواب دینے ہیں. دوست تو شلوار چے رنگی دوست دارد. اب اس تصویروں میں شلوار کس کلر کی ہے؟ وائٹ کلر کی ہے. تو ہم یہاں کہیں گے دوست من شلوار سفید دوست دارد. تو باقی جملوں کو بھی ایسے حل کر لیں گے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. این کافش کیست یا آن کافش کیست. این کا مطلب ہے یہ، آن کا مطلب ہے وہ. کیست یعنی کس کا ہے، کون ہے یا کس کا، اس معنی میں استعمال ہوگا. سلام حمید، خوب هستی؟ سلام، خوبم، ممنون. این کفش کیست؟ یہ جوتا کس کا ہے؟ این کفش خواهر من است. این کفش خواهر من است. یہ میری بہن کا جوتا ہے. آن کفش کیست؟ وہ جوتا کس کا ہے؟ آن کفش پدر من است. آن کفش پدر من، یہ شین کے لیے زیر دے کے پڑھیں گے. آن کفش پدر من است، وہ میرے ابو کا جوتا ہے. این کفش خواهر من است. اس طرح سے پڑھیں گے اس کو. ایک تو یہ ہوگی. اب آگے تھوڑا سا صفات بیان کریں گے ہم، توجہ کریں. کفش بزرگ بڑا جوتا، کفش کوچک چھوٹا جوتا. غذا زیادہ کھانا، غذا کا زیادہ ہونا، اور غذا کم تھوڑی غذا ایک بوٹی پڑی ہوئی اس میں. مرد چاک موٹا مرد. مرد لاغر پتلا مرد. خطکش بلند لمبا پیمانہ. خطکش کوتا چھوٹا پیمانہ. چائے گرم چائے. چائے سرد چائے. کفش کوہنے پرانا جوتا کوہنے. کفش نو نیا جوتا. اب دوبارہ سے صرف صفات کو پڑھوں گا، توجہ کریں. بزرگ کوچک، زیاد کم، چاک لاغر، بلند کوتاہ، گرم سرد، کوہنے نو. اب ان کے بعد ہیں جملے. من کفش بزرگ دارم. یہ پیپر ہے، تصویروں کے ساتھ آپ نے اٹیچ کر دینے ہیں. خواهر من خطکش بلند دارد. مادر من چای گرم میخورد. تو جوراب کوچک داری. برادر من غذای کم دارد. تو تصویروں میں آپ نے دیکھا سب کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں، میں بتا بھی چکا ہوں.
बेसूरत ग्रोह है दो नफरे बाहम क्लासे खुद गुफ्तगू करी। ये सवाल है, आपस में आप हल कर सकते हैं। सलाम, इन का ऑप्शन कीस्त या आन का ऑप्शन कीस्त? इन का ऑप्शन है हुसैन अस, आन का ऑप्शन हुसैन अस। तो का ऑप्शन यहाँ सवाल में था, अब आगे ग़िज़ा, चाय का खतकश, शलवार, जुराब लगाकर फिर आपने उसमें बता देना है कि मन है, ऊ बरादर ईमान दोस्त है तू, ख्वाहर ऊ पिदर अली मादर नरगस। इनको सवाल जवाब में गुफ्तगू करेंगे तो हल हो जाएगा। वाइशनासी स्वाद, स्वाद में क्या है? गुश कुनित, तकरार कुनित, साबुन, साबुन, साबुन साबुन ही है। असा, उर्दू में भी इसे असा कहते हैं, लाठी जैसे होती है। संदूक पुस्ती, संदूक पुस्ती यानी पोस्ट ऑफिस, पोस्ट का डब्बा जो होता है ना, जिसमें हम डाक डालते हैं, उसको संदूक पुस्ती कहते हैं। गाँव संदूक, तिजोरी को गाँव संदूक कहते हैं, तिजोरी को। सूरती, पहले तस्वीर में देखें, सूरती कलर है ये, सूरती। और संदली यानी कुर्सी। अब इन्हीं के जुमले हैं नीचे। मान साबुने सूरती दौरम, सूरती कलर का साबुन है मेरे पास। फिदर बुजुर्ग मान असाए नौ दारद, अहमद गाँव संदूक सब्ज दारद, मन संदूक पुस्ती जर्द दारम, बरादर मन संदलिए कूचिक दारद। तो ये तस्वीरों के साथ ये सारे जुमले मैच हो जाएंगे। अब नीचे सवाल जवाब हैं, तवज्जो करें। तू चेदारी मन संदूक पुस्ती दाराम, इन चीज़ इन गाँव संदूक का, इनको आपने हल कर लेना है। अगले पेज पर चलेंगे। इन खतकश शुमा अस्त, सवाल है ये, यह पैमाना आपका है? अगर हाँ तो कहेंगे बाले, जैसे गुफ्तगू में है। शुमा चंद तक खतकशदारी, मान दो तक खतकशदारम, मेरे पास दो खतकश है। इन खतकश शुमा अस्त, ये पैमाना आपका है? बाले, इन खतकश मान अस्त, ये मेरा है। आन मिदाद अहमद अस्त, वो अहमद की पेंसिल है? बाले, आन मिदाद अहमद अस्त। इसी तरह से हम इन सवालों जवाबों को हल करेंगे। इन चाय गारमस, अगर गर्म है तो कहेंगे बाले, इन चाय गारमस। तो मुस्बत के साथ हम बाले लगाते हैं। बाकी भी हल हो जाएंगे कि इन चाय गारमस, बाले आन संदली कूची का अस्त, बाले इन संदू साबुन साब्ज अस्त, बाले आन खतकश कोता अस्त, इस तरह से। और कार्यग्रोही में जैसे मैंने अर्ज़ कर चुका हूँ पहले कि इनको आपस में नीचे वाले सवाल को हल करना है। गर्म, सर्द, कुचिक, बुजुर्ग, बुलंद, कुता, नौ, कोहने, कम, ज़्याद, किरमिज़, आबी, स्याह, सफ़ीद, सब्ज़, जर्द, ये जवाबिया है। और सवाल में ग़ज़ा, संदूक, खतकश, जुराब, कफ़, साबुन, लिबास, संदूक पुस्ती, गाँव संदूक, संदली, असा। इन ग़ज़ा मसलन ये पूछेंगे गर्म अस्त या सर्द अस्त, तो पहले कहेंगे बाले, इन ग़ज़ा सर्द अस्त या गर्म अस्त। इस तरह इनको हल करते जाएंगे। आखिरी पेज है हमारा वैश्न असियत तोय, सातल, सातल यानी बाल्टी, सातल। तूती यानी तोता जिसे होता कहते हैं हम, तूती। कूती, कूती यानी टीन डब्बा जो होता है, टीन वाला डब्बा जो होता है उसे कूती कहते हैं। खयात, खयात यानी दर्जी, यानी खातून जो बैठी हुई है दर्जी है, कपड़े सीने वाली। तनाब, रस्सी, तनाब। ताऊस, मोर। अब तस्वीर के हिसाब से पढ़ूंगा। सातल, तनाब, ताऊस, कूती, खयात, तूती, ये इस तरह से हल हो जाएगा। इसके बाद इनके वही जुमले हैं। आन तूती साब्ज़ अस्त, आन कूती बुजुर्ग अस्त, इन सात ज़र्द अस्त, इन ताऊस ज़िबा अस्त, इन तनाब बुलंद अस्त। और फिर सवाल हैं। इन सातले कीस्त, इन सातले मन अस्त, ठीक है। इन के साथ आखिर में अस्त आता है फील। एस में आन पे सर चीज़, एस में ऊ, मसलन कोई भी लगा सकते हैं, अली अस्त। तो अपने तौर पर इसको हल कर सकते हैं। आखिर में आते हैं ख़ानदान में कुछ अल्फाज जो हम पहले पढ़ चुके हैं, उनको सबको यहाँ जमा कर दिया गया है। लिबास, शलवार, कफ्श, शौले गर्दन, काप्शन, दस्तकश, टी शर्ट, साबुन, असा, संदूक पुस्ती, गाँव संदूक, सूरती, आबी, जर्द, सब्ज, किरमिज़, सफ़ीद, सियाह, संदली, सातल, तोती, कूती, तनाब, खयात, ताऊस, चिरंगी। एक पैराग्राफ आपने लिखना है, उनके नीचे वाले सवालों के जवाब इसी पैराग्राफ से देने हैं। जैसे एस में मान सहर अस्त, मेरा नाम सहर है। मान ये ख्वाहर दारम, मेरी एक बहन है। मान एक लिबास आबी व एक लिबास सफ़ीद दारम, मेरे पास एक लिबास नीले कलर का, एक सफ़ेद कलर का है। ख्वाहर मान दो पेराहन जर्द दारद, शाल गर्दन मन आबी अस्त,
میری بہن کے پاس جو ہے وہ 2 زرد کلر کی شرٹ ہے اور میری شال گردن جو ہے وہ آبی کلر کی ہے. شال گردن او یعنی میری بہن کی شال گردن کیا ہے وہ زرد ہے. من رنگ آبی اور سفید دوست دارا، مجھے آبی اور سفید کلر پسند ہے. وہ او رنگ سبز دوست دارا، اسے سبز کلر پسند ہے. تو اس طرح سے آپ اپنے طور پر بھی پیراگراف لکھ سکتے ہیں، اپنے بہن یا بھائی کے بارے میں معرفی کر کے بتا سکتے ہیں کہ اس کو کون سا کلر پسند ہے، اس کے پاس کیا کیا چیزیں ہیں. اس طرح سے آپ کا یہ درس جو ہے وہ مزید حل ہو جائے گا. باقی تمرینات ہیں، ان کو آپ نے حل کرنا ہے، ان جملوں کو آپ نے مرتب کرنا ہے، ان سوالوں جوابوں کو حل کرنا ہے، اور گفتگو ہے، اور آخر میں یہ لکھنے کا کام ہے، یعنی جو لکھا ہوا ہے اسی حساب سے اپنی رائٹنگ درست کرنی ہے. تو یہ میں حل نہیں کرواتا، آپ خود کر لیجیے گا. یہاں پر ہم درس کو تمام کرتے ہیں. درس ششم رنگہا ہمارا تمام ہوا. وصلی اللہ علی محمد و آلہ طیبین الطاہرین المعصومین.